नाज़रीन आदाब, 9 दिसंबर 2023 मुताबिक 24 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। तृणमूल कांग्रेस की रुकन पार्लियामेंट महबूबा मुफ्ती को रिश्वत लेकर सवाल पूछने के मामले में आज शदीद झटका लगा। लोकसभा की अखलाकियात कमेटी की रिपोर्ट आज ऐवान में रखी गई, जिसमें महबूबा मुफ्ती की रुकनियत मनसूख करने की सिफारिश की गई थी। इस सिफारिश को लोकसभा ने मंजूरी दे दी। लोकसभा स्पीकर ने इस मामले पर कहा कि महबूबा का रवैया गैर अखलाकी है, उन्हें इस तरह का इल्जाम नहीं देना चाहिए था। अपनी पार्लियामानी रुकनियत मनसूख किए जाने पर महबूबा मुफ्ती ने सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि किसी तरह की रकम या तोहफा लेने का कोई सबूत मौजूद नहीं है। अखलाकियात कमेटी इस मामले की जांच की तह तक भी नहीं गई है। उन्होंने मजीद कहा कि मोदी हुकूमत को लगता है कि मुझे खामोश कराकर वो अडानी के इशू से ध्यान भटका देगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा। वहीं मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी ने इसे बीजेपी की इंतकाम की सियासत करार देते हुए कहा कि ये पार्लियामानी जमहूरियत के लिए शर्म की बात है। महबूबा मुफ्ती को जिस तरह निकाला गया है, हम उसकी मजम्मत करते हैं। पार्टी उनके साथ खड़ी है। वक्फ बोर्ड एक्ट 1995 को मनसूख करने के लिए जुमे को राज्यसभा में प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया गया। ये बिल बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट हरिनाथ सिंह यादव ने पेश किया। ऐवान में इस बिल को पेश करने के हवाले से वोटिंग भी हुई। इस बिल को पेश करने की हिमायत में 53 अरकान थे, जबकि 32 अरकान ने मुखालिफत में वोट दिया। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के मेंबर पार्लियामेंट यादव ने इस बिल को पेश करने की इजाजत मांगते हुए कहा कि वक्फ बोर्ड एक्ट 1995 समाज में मुबैना बुग़्ज़ और नफरत पैदा करता है। ये अपनी बेबना ताकत का गलत इस्तेमाल करता है, माशरे के इत्तेहाद और हम आहंगी को तकसीम करता है। अपने बेपनाह इख्तियारात के बलबूते पर वो सरकारी निजी इमलाक और खानकाहों और मंदिरों पर मनमानी कब्जा कर लेता है। लिहाजा मैं मुल्क के मफाद में वक्फ बोर्ड एक्ट 1995 को मनसूख करने के बिल को बहाल करने के लिए आपकी इजाजत चाहता हूँ। राज्यसभा के कई मेंबरान इस प्राइवेट मेंबर बिल के खिलाफ खड़े नजर आए। कांग्रेस MP जयराम रमेश ने बगैर इजाजत के बोलते हुए प्राइवेट मेंबर बिल पर कई बार तकसीम का मुतालबा किया। इस प्राइवेट मेंबर बिल के तारुफ पर मुख्तसर बहस और वोटिंग के बाद हरनाथ सिंह यादव ने आईनी तरमीमी बिल 2023 वक्फ बोर्ड एक्ट 1995 की मनसूखी का बिल राज्यसभा में पेश किया। एक और खबर के मुताबिक जोरम पीपल्स मूवमेंट यानी ZPM के चीफ लालदू गोमा ने जुमे के रोज मिजोरम की राजधानी आइजोल वाक़े राजभवन में मुनक्किद एक तकरीब के दौरान रियासत के 14वें वजीर आला की शक्ल में हलफ बर्दारी की। मिजोरम की नई ZPM हुकूमत की 12 रुकनी काबीना में लालरीन पुई वाहिद खातून वजीर है। 12 वज़रा में से 7 ने पहली बार रुकन असेंबली बनने का शरफ हासिल किया है। सुप्रीम कोर्ट जम्मू कश्मीर की साबिका खुसूसी हैसियत को खत्म करने और उसे 2 मरकज के जेर इंतजाम खित्तों में तकसीम करने के मरकजी हुकूमत के अगस्त 2019 के फैसले की सदाकत को चैलेंज करने वाली अर्जियों पर पीर यानी 11 दिसंबर 2023 को अपना देरीना फैसला सुनाने जा रही है। आईनी बेंच ने 16 दिनों तक मुताल्लिक़ा फरीकों की दलीलें सुनने के बाद 5 सितंबर 2023 को अपना फैसला महफूज कर लिया था। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि कामयाबी का रास्ता सख्त मेहनत और कोशिश से ही हासिल हो सकता है। टारगेट तक पहुंचने के लिए कभी भी शॉर्टकट नहीं लेना चाहिए। अगर हदफ मुकर्रर हो और उस तक पहुंचने का सही रास्ता मालूम हो तो मकसद जरूर हासिल होता है। वज़ीर आला आज गौतम बुद्ध नगर जिला के ग्रेटर नोएडा में बिनेट यूनिवर्सिटी के 5वें कॉन्वोकेशन से बहैसियत मेहमान खुसूसी खिताब कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने यूनिवर्सिटी से आला तालीम हासिल करने वाले तलबा को डिग्रियां और मेडल्स देकर एजाज से नवाजा। वज़ीर आला ने कहा कि इंसान जिंदगी के जिस भी शोबे में काम कर रहा है उसे अपनी जिम्मेदारियां मुसलसल अदा करते रहना चाहिए। तृणमूल कांग्रेस की महबूबा मुफ्ती की पार्लियामेंट की रुकनियत की मनसूखी का जिक्र किए बगैर समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने भारतीय जनता पार्टी को निशाना बनाते हुए कहा कि बीजेपी की क़यादत का अपोजिशन के तई बदनीयती पर मबनी रवैया पूरी तरह से गैर आईनी और गैर जमहूरी है। ऐसा लगता है कि बीजेपी ने अपोजिशन की हर आवाज को कुचलने का फैसला कर लिया है। अखिलेश यादव ने जुमे के रोज जारी करदा अपने बयान में कहा कि बीजेपी न तो आज़ादी इजहार पर यकीन रखती है और न ही आइन के तई वो वफादार है। उत्तर प्रदेश मदरसा तालीमी बोर्ड के जेर इंतजाम चलने वाले इमदाद याफ्ता और मंजूर शुदा मदारिस में मेयार के मुताबिक तलबा की तादाद न होने पर रजिस्ट्रार मदरसा तालीमी बोर्ड ने जिला अक़लियती बहबूद के सभी अफसरान को एक खत जारी करके उनके खिलाफ कार्रवाई किए जाने की हिदायत दी है। रजिस्ट्रार डॉक्टर प्रियंका अवस्थी ने जारी लेटर में कहा है कि कई बरसों से सेकेंडरी यानी मुंशी मौलवी
اور ہائر سیکنڈری یعنی عالم کے علاوہ کامل اور فاضل کے امتحانات کے لیے درخواستیں بہت کم دی جا رہی ہیں، جو کہ اتر پردیش نان گورنمنٹل عربی و فارسی ریکگنائزیشن ایڈمنسٹریشن اینڈ سروس رول 2016 کے خلاف ہے۔ محترمہ اوستھی نے کہا کہ جن مدارس میں منشی مولوی وغیرہ کے طلبہ کی تعداد 30 سے کم اور اعلیٰ درجات میں 10 سے کم ہے، ان مدارس کے خلاف کارروائی کے لیے بورڈ کے دفتر کو تجاویز بھیجی جائیں۔ دارالعلوم ستاریہ رضویہ مچھلی محال لکھنؤ میں سلیم آزاد مکیمیہ منتظم اعلیٰ مدرسہ ستاریہ کے زیر اہتمام ایک محفل کا انعقاد ہوا، جس میں آل انڈیا محمدی مشن کی طرف سے آل انڈیا محمدی مشن کے سرپرست مولانا مفتی ابوالعرفان فرنگی محلی اور آل انڈیا محمدی مشن کے صدر سید اقبال ہاشمی کے ہاتھوں مدرسے کے طالب علموں کو گرم لباس پیش کیا گیا۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب میں مدرسے کے منتظم سلیم آزاد مکیمیہ، قاری شفیق عالم برق، مدرسے کے پرنسپل مولانا منظر القادری، جامع مسجد مچھلی محال کے پیش امام مولانا اور ادارے شرعیہ فرنگی محل کے جنرل سیکریٹری مولانا عفان عتیق فرنگی محلی وغیرہ خاص طور سے موجود تھے۔ گورنمنٹ انڈسٹریل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ علی گنج لکھنؤ میں یوم روزگار منایا جا رہا ہے، جس میں 54 کمپنیاں حصہ لیں گی۔ ٹریننگ کاؤنسلنگ اینڈ پلیسمنٹ آفیسر ایم.اے. خان نے بتایا کہ کمپنی میں امیدواروں کے مختلف عہدوں کے لیے مختلف اہلیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے لیے عمر کی حد 18 سے 45 برس ہے اور صرف ہائی اسکول، انٹرمیڈیٹ، ITI، ڈپلوما، گریجویٹ، پوسٹ گریجویٹ اور بی ٹیک پاس کرنے والے ہی حصہ لے سکتے ہیں۔ تنخواہ 10,000 سے 40,000 روپے ماہانہ ہوگی اور کمپنی کی جانب سے دیگر سہولیات بھی فراہم کرائی جائیں گی۔ عہدنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق غزہ کی پٹی کے 36 اسپتالوں میں سے محدود خدمات کے ساتھ صرف 14 اسپتالوں میں ہی مریضوں کا علاج کیا جا رہا ہے۔ دیگر اسپتالوں کے پاس مریضوں کے علاج کے لیے وسائل نہیں بچے ہیں۔ اقوام متحدہ کے دفتر OCHA نے جمعرات کو اپنی تازہ ترین رپورٹ میں یہ اطلاع دی۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اس سے پہلے پیر کو کہا تھا کہ غزہ کی پٹی میں 36 میں سے نصف یعنی 18 اسپتالوں نے پچھلے 60 دنوں سے کم کے عرصے میں کام کرنا بند کر دیا ہے۔ WHO کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں صحت کا زیادہ تر نظام مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی نے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی بمباری کو جلد از جلد روکنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ ماسکو میں روسی صدر پوتن کے ساتھ بات چیت کے دوران انہوں نے کہا کہ غزہ کی پٹی کی صورتحال نہ صرف خطے کے ممالک بلکہ پوری انسانیت کا مسئلہ ہے۔ غزہ کی پٹی پر بمباری کو جلد از جلد بند کیا جانا چاہیے۔ ایرانی صدر نے مزید کہا کہ غزہ کی پٹی پر اسرائیلی حملے نسل کشی کے مترادف ہیں۔ ان کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے کہ جب حماس اور اسرائیل کے درمیان جنگ تیسرے مہینے میں داخل ہو چکی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ لڑائی کے ان 62 دنوں میں صہیونی فوج نے 17,177 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے احتساب عدالت کو معاملہ واپس بھیجنے کی گزارش مسترد کر دی اور نواز شریف کے خلاف العزیزیہ ریفرنس میرٹ پر سننے کا فیصلہ کیا ہے۔ نیوز کے مطابق چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل 2 رکنی بینچ اس معاملے کی سماعت کر رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف اپنی لیگل ٹیم کے ہمراہ کمرے عدالت میں موجود تھے۔ نواز شریف کے وکیل نے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ اس کیس میں مجموعی طور پر 22 گواہ تھے اور ان گواہان میں سے کوئی بھی چشمدید گواہ نہیں ہے۔ ڈنمارک کی پارلیمنٹ نے قرآن پاک سمیت مذہبی تحریری مواد کی بے حرمتی اور توہین کو جرم قرار دینے کا قانون منظور کر لیا ہے اور خلاف ورزی کرنے والوں کو 2 سال تک کی سزا دیے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ڈنمارک میں ایک عرصے سے مقدس کتب بالخصوص قرآن اور مقدس اوراق کی بے حرمتی کا سلسلہ جاری ہے، جس کے خلاف مسلمان ممالک سراپا احتجاج ہیں اور انہوں نے ڈنمارک سے اس سلسلے کو فوری طور پر روکنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ڈنمارک کے وزیر قانون نے ایک بیان میں کہا کہ عملی طور پر اب مقدس اوراق یا تحریری مواد کو عوامی سطح پر جلانا، پھاڑنا یا ان کی توہین کرنا ممنوع ہوگا اور جو لوگ قانون کی خلاف ورزی کریں گے ان پر جرمانے یا 2 سال تک کی قید کی سزا دی جائے گی۔ برازیل نے کہا ہے کہ وہ وینزویلا حکومت کی جانب سے گیانا کے زیر کنٹرول علاقے کو ضم کرنے کے منصوبے کے اعلان کے بعد اپنی سرحد پر فوج تعینات کر رہا ہے۔ واضح ہے کہ وینزویلا نے چند سال پہلے سمندر میں تیل اور گیس کے ذخائر دریافت کرنے کے بعد اپنے زمینی دعووں کی تجدید کی تھی۔ اس کے بعد اتوار کو ہونے والے ریفرنڈم کے بعد وینزویلا میں کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ وینزویلا کے 95% سے زیادہ ووٹروں نے اسکیپو پر حکومت کے دعوے کی حمایت کی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ اسپیکو کا علاقہ وہ علاقہ ہے جہاں تیل اور گیس کے ذخائر موجود ہیں۔ اودھ-نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ-نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔